अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शुरा है मेरे सामने और सूरह शुरा की आयत नंबर 141, पारा नंबर 19 और रुकू नंबर 12 शुरू हो रहा है। रुकू नंबर 11 में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का ज़िक्र हुआ और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को कौम आद की तरफ मबूस फरमाया गया। कौम आद ने नाफरमानी की और हूद अलैहिस्सलाम के भरपूर दलाइल के बावजूद हूद अलैहिस्सलाम का इनकार किया। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको तबाह किया और आंधी और तूफ़ान का अज़ाब उन पर मुसल्लत किया गया। अब रुकू नंबर 12 में हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को कौम समूद की तरफ भेजा गया और कौम समूद जो कि बहुत खूबसूरत और सरसब्ज़ दो पहाड़ों के दरमियान आबाद कौम थी और उनको अल्लाह तबारक व तआला ने अनवा अक़साम की नेमतें अता की हुई थी। उस शहर को शहर हिजर के नाम से ताबीर किया जाता है, नाम लिया जाता है। ये मुल्क के शाम से पहले वाक़या है ये एरिया। और सालेह अलैहिस्सलाम की कौम आसानी और खुशहाली की ज़िंदगी गुजार रही थी और अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिरक में मुब्तला थी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम की आसूदगी, खुशहाली और फ़ारग बाली देखी तो कौम को उस हिसाब से तबलीग चाही, दीन हक़ की और तौहीद बारी ताला की तरफ बुलाया अल्लाह के हुक्म के मुताबिक। इसमें मामूल सालेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद ने सालेह अलैहिस्सलाम के साथ वही सलूक किया जैसा कि कुरान पाक में ज़िक्र है कि कज़्ज़बत समूदुल मुरसलीन, कौम समूद ने भी रसूलों को जुटलाया। ये आद के बाद और इब्राहिमियों से दरमियान पहले की कौम गुजरी है और इन्होंने भी अल्लाह तबारक व तआला के पैगाम को ना सिर्फ मजाक में उड़ाया बल्कि मसलसल इनकार किया और सालेह अलैहिस्सलाम से मौजज़ा मांग लिया, जिसकी आगे डिटेल ज़िक्र होगी कि क्या मौजज़ा मांगा और नाफरमानी की। फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने कज़्ज़बत समूदुल मुरसलीन, कौम समूद ने मुरसलीन को जुटलाया। इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम सालेह अला तत्तक़ून, जब उनके पैगम्बर उनकी तरफ भेजे गए पैगम्बर ने उनको तौहीद बारी ताला की तरफ दावत दी और इब्तिदा इन अल्फाज से की। इसमें मामूल पीछे भी सारे पैगम्बरों ने इन्हीं अल्फाज से इब्तिदा की और एक ही तरह के अल्फाज से इंतहा की, प्रोग्राम की या अपनी तबलीग की। और फरमाया कि सालेह अलैहिस्सलाम ने कि उनके भाई सालेह, यहाँ फिर वही बात मराद है जिस तरह हर एक पैगम्बर उसका मशरती भाई मराद लिया जाता है, हकीकी भाई मराद नहीं होता। इसी तरह सालेह अलैहिस्सलाम भी कौम समूद में थे और चूँकि कौम समूद में होने की वजह से उन्हें समूदियों का भाई कहा गया है। अब यहाँ सालेह अलैहिस्सलाम अपने क़ाल लहुम अख़ूहुम, जब कौम समूद से उनके भाई सालेह ने कहा, सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा अला तत्तक़ून, तुम डरते क्यों नहीं हो, डरते क्यों नहीं हो। बारहा बात पीछे गुज़र चुकी है कि डरने से दो माने लिए जाते हैं। एक नेमतों के छिन जाने का, जो अनवा अक़साम की नेमतों से वो फ़ायदा उठा रहे थे और उससे ज़िंदगी आदी कर चुके थे, उसके छिन जाने का डर क्यों नहीं है कि अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हो, अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिरक कर रहे हो। तो अगर अल्लाह तबारक व तआला कहर जोश में आ जाए और तुमसे ये नेमतें छिन जाए तो क्या तुम इनके बगैर ज़िंदगी गुजार सकते हो। क्योंकि वो बहुत आसूदा और खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे और उन नेमतों के छिन जाने का तसव्वुर भी महल था उनसे और नेमतों के बगैर गुजारा करना तो मुमकिन ही नहीं था। तो सालेह अलैहिस्सलाम ने भी उनसे यही कहा कि अगर जिस अल्लाह ने तुम्हें अनवा अक़साम की नेमतें अता की हैं और इंतहाई खूबसूरत बाग और खेत और माल मवेशी और ख़ूबसूरत औलाद, हर तरह की नेमतों से तुम्हें नवाज दिया है और इतनी बड़ी बड़ी खजूरों के बागात के और इतना ज़्यादा खजूरों के ऊपर लगा हुआ फ्रूट लदा हुआ
کہ کھجوریں فروٹ کے بوجھ سے گری پڑی ہوتی تھیں، اتنا خوبصورت، اور پھر ان میں سے قدرتی نہریں اور چشمے بہہ رہے ہوتے تھے، انہیں سیراب کرنے کے لیے پانی کی ضرورت نہیں پیش آتی تھی، اور اس طرح کی خوبصورت، اور یہ دو پہاڑوں کے درمیان انتہائی خوبصورت جگہ تھی۔ فرمایا کہ ان نعمتوں کے جس نے یہ نعمتیں تمہیں عطا کی ہیں اسی کی نافرمانی کر رہے ہو یا اس کے ساتھ شریک ٹھہرا رہے ہو، تو کہ اگر وہ یہ نعمتیں تم سے چھین لے تو پھر تم کس طرح گزارا کرو گے، یا کیا تصور کر رہے ہو، کیا اس چیز سے تمہیں ڈر نہیں لگتا؟ اور دوسرا ڈر پھر وہی بات کہ قیامت کا ڈر خوف دلا رہے ہیں وہ صالح علیہ السلام قوم سمود کو، یہ کہ آخرت کے عذاب سے ڈر نہیں لگ رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں زندگی گزار رہے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انواع اقسام کی نعمتیں تمہیں نصیب کی تو تم اس کی نافرمانی کیے جا رہے ہو، تو اگر وہ نافرمانی اگر نہیں، یقیناً نافرمانی کے سبب قیامت کے دن تمہیں ان لوگوں میں شامل کرے گا جن کو شدید عذاب دیا جائے گا، تو پھر بھی تمہیں اس چیز سے ڈر کیوں نہیں لگ رہا ہے، خوفزدہ کیوں نہیں ہو رہے ہو کہ قیامت کے دن جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے، اور اتنے ناز و نعم سے پلا ہوا جسم، اتنی خوشحالی اور آسودگی سے پلا ہوا جسم جب آگ کی نظر ہوگی تو تم لوگوں پہ کیا گزرے گا، جب آگ کی نظر کیا جائے گا تم لوگوں کو، تم پر کیا گزرے گی، اس بات سے ڈرو۔ دونوں طرح سے ڈرایا صالح علیہ السلام نے، دنیا میں نعمتوں کے چھن جانے سے، بالکل اسی طرح ہود علیہ السلام نے اپنی قوم عاد کو ڈرایا، اور آخرت میں جہنم کے عذاب سے ڈرایا، لیکن قوم صالح علیہ السلام پر ایمان نہیں لائی۔ اور پھر صالح علیہ السلام نے قوم سے اگلی بات فرمائی کہ انی لکم رسول امین، کہ میں تمہاری طرف رسول اور امانت دار بنا کے بھیجا گیا۔ رسول اور امانت دار کی ڈیٹیل پیچھے گزر چکی ہے، سورہ اعراف میں مکمل واقعہ بھی گزر چکا ہے، اور یہاں بھی ہود علیہ السلام کے قصے میں یہ، اور ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کا قصہ گزرا ہے شارٹ، اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ رسول تو اللہ کا بھیجا ہوا، اور امین سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بنائے اصول و ضوابط جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو تفویض کیے، ان چیزوں کی امانت ساری، اور یہ نبوت کا بار، یہ امانت، اس امانت کی ذکر کر رہے ہیں ہو صالح علیہ السلام کہ میں امانت دار ہوں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم تک پہنچانے کے لیے مجھے امانت دی ہے، اور وہ امانت میں تم تک پہنچانا چاہتا ہوں، اور تم اس کو قبول کرو، اور اس طرح قبول کرو جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور میری بات کو مانو۔ مجھے فرمایا کہ فاتقوا اللہ، بس تم اللہ سے ڈرو، اور یہ ہر ایک پیغمبر نے یہی کہا، اللہ سے ڈرو، واطیعون، اور میری فرما برداری کرو، میری پیروی کرو، میری بات کو، میرے کہنے کو مانو، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ یہ باتیں جو تمہیں کہہ رہا ہوں یہ اللہ کی طرف سے امانت ہے جو میں تم تک پہنچا رہا ہوں، اس کا میں امانت دار ہوں، اور میں اپنے تائیں پوری پہنچا کے دم لوں گا، آگے تم مانو یا نہ مانو گے تمہارا بھلا ہوگا، نہیں مانو گے تو میرا کوئی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگ رہا ہوں۔ آگے فرما رہے ہیں ما اسألکم علیہ من اجر، میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگ رہا ہوں، ان اجریہ الا علی رب العالمین، میری اجرت رب العالمین پر ہے۔ یہ بات بھی پیچھے واقعے میں گزر چکی ہے، ڈیٹیل اس کی، قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے، اور سبسکرائب کرے اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔